बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज़ भाइयों, आज हम बात करेंगे हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु की सीरत मुबारका के हवाले से। हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह अन्हु इस्लाम के तीसरे खलीफा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद और जामे कुरान थे। इसके साथ मेरे भाइयों, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु साबकीन सहाबा में शामिल थे और अशरा मुबशरा सहाबा इकराम अलैहिम रज़वान में भी आप रज़ी अल्लाह अन्हु का शुमार होता था। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु की कनीयत जो है वो ज़ुन्नुरैन थी। वो इसलिए कि आप रज़ी अल्लाह अन्हु ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो साहबजादियों के साथ निकाह किया था। पहले रकैया बिनते मोहम्मद रज़ी अल्लाह अन्हा से हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु का निकाह हुआ। आप रज़ी अल्लाह अन्हु की शादी हुई। फिर जब उनकी वफ़ात हो गई, वो इस दुनिया से रुखसत हो गई, तो उनके बाद हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु ने उम्मे कलसूम बिनते मोहम्मद रज़ी अल्लाह अन्हा के साथ निकाह किया। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु वो पहले साहबी हैं कि जिन्होंने हबशा की तरफ हिजरत की, और फिर आप रज़ी अल्लाह अन्हु के बाद दीगर सहाबा कराम अलैहिम रिज़वान ने भी हबशा की तरफ हिजरत की और आप रज़ी अल्लाह अन्हु के पीछे गए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु पर मुकम्मल एतमाद भी करते थे, और हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु की फितरी हया और शराफत, और जो उन्होंने अपने माल के ज़रिए से अहले ईमान की नुसरत की, मदद की, इसकी इंतहाई कदर करते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीगर सहाबा कराम अलैहिम रिज़वान के साथ साथ हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु को भी जन्नत की बिशारत और शहादत की खुशखबरी सुनाई थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु का बेहद हया किया करते थे। इस चीज़ का अंदाज़ा आप इस रवायत से लगा सकते हैं। सही मुस्लिम में ये रवायत मौजूद है, 6209 नंबर रवायत। हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि एक मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे घर पर मौजूद थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेटे हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पिंडली मुबारक से चादर मुबारक जो है वो ऊपर की तरफ हटी हुई थी, यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक पिंडलियाँ जो हैं वो नंगी थीं। इतने में हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु आए और अंदर आने की इजाज़त तलब की, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी तरह से उसी हालत में लेटे रहे और हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु को अंदर आने की इजाज़त दी। जब हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु अंदर तशरीफ़ लाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बातें करने लगे, गुफ्तगू करने लगे, फिर उसके बाद हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु तशरीफ़ लाए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अंदर आने की इजाज़त तलब की। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु को भी अंदर आने की इजाज़त दे दी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी तरह लेटे रहे। फिर तीसरे नंबर पर हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु तशरीफ़ लाए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अंदर आने की इजाज़त तलब की, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठकर बैठ गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने कपड़े सीधे कर लिए, यानी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पिंडलियाँ नंगी थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको ढांप लिया। फिर वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए और वहाँ पर बैठे रहे, गुफ्तगू करते रहे। फिर जब वो सब चले गए तो हज़रत अम्मा आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि जब हज़रत अबू बकर तशरीफ़ लाए तो आप इस तरह से हशाश बिशाश नहीं हुए, ना ही आपने कोई एहतमाम किया, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी तरह लेटे रहे। फिर हज़रत उमर आए, उनके लिए भी आप हशाश बिशाश नहीं हुए और उनके लिए भी आपने एहतमाम नहीं किया। लेकिन जब हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु तशरीफ़ लाए तो आप उनके लिए उठकर बैठ गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने कपड़े वगैरह ठीक कर लिए। तो इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या मैं उस आदमी का हया न करूं कि जिससे फ़रिश्ते भी हया करते हैं। मेरे भाइयों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु का हया किया करते थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फ़रिश्ते भी हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु का हया करते हैं। मेरे अज़ीज़ भाइयों, यूँ तो हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु की बहुत सारी कुर्बानियाँ हैं इस्लाम की खातर, दीन की खातर। उन्होंने अपना घर बाहर, अपना माल, यहाँ तक कि आखिर में अपनी जान भी अल्लाह तबारक व तआला के रास्ते में
دین اسلام کی خاطر قربان کر دی۔ یہاں پر میں چند ایک مثالیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ جب حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے دین کی خدمت کی اور ایسے حالات میں خدمت کی کہ جب اسلام کو ابھی پوری طرح سے تقویت نہیں ملی تھی، کہ جب مسلمان بھی ابھی کثیر تعداد میں موجود نہیں تھے، اس وقت حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے اپنے مال کے ذریعے سے اسلام کی خدمت کی۔ میرے بھائیو، سنن نسائی میں روایت موجود ہے 3638 نمبر روایت، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ منورہ میں تشریف لائے تو مدینہ منورہ میں میٹھے پانی کا صرف ایک ہی کنواں تھا جس کا نام بیرہ روما تھا، جو کہ ایک یہودی کے قبضے میں تھا۔ وہ مسلمانوں کو تنگ کرتا تھا، اس میں سے پانی بھرنے نہیں دیتا تھا، یا جو لوگ پانی بھرتے تھے ان سے بھاری تاوان لیتا تھا۔ تو اس موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی شخص بیرہ روما یعنی یہ میٹھے پانی کا جو کنواں ہے یہ خرید کر مسلمانوں کے لیے وقف کر دے اور اپنا جو ڈول ہے وہ بھی عام مسلمانوں کی طرح ہی قرار دے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کل بروز قیامت اس کے لیے بہتر اجر عطا فرمائے گا۔ تو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے وہ کنواں خریدا اور اپنا جو ڈول ہے وہ بھی عام مسلمانوں کے برابر سمجھا، یعنی کہ اس کنویں کے مالک بن کر نہیں بیٹھے، نہ ہی کسی سے پانی بھرنے کا کوئی تاوان لیا، بلکہ جس طرح عام مسلمان اس کنویں سے پانی پیتے تھے، حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ بھی اسی طرح عام مسلمانوں کی طرح ہی اس کنویں سے پانی پیا کرتے تھے۔ اور اسی روایت میں الفاظ موجود ہیں کہ غزوہ تبوک کے موقع پر جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لشکر تیار کیا تو وہ ایک تنگی والا لشکر تھا، ان کے پاس مال و دولت بہت کم تھا، ان کے پاس جنگی سامان، جنگی لاؤ لشکر بہت کم تھا، تو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے اپنے مال میں سے وہ لشکر تیار کیا اور اس لشکر کو قوت اور طاقت دی۔ پھر میرے بھائیو، اسی روایت میں الفاظ موجود ہیں کہ جب مسجد نبوی کا جو احاطہ تھا وہ نمازیوں کے لیے تنگ ہو گیا، جگہ کم پڑ گئی، نمازی زیادہ ہو گئے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی تم میں سے فلاں خاندان کا جو احاطہ ہے وہ خرید کر مسجد کے لیے وقف کر دے گا، یعنی مسجد میں اضافہ کرے گا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے جنت میں اس سے بہتر اسے عطا فرمائے گا۔ تو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے وہ احاطہ خریدا اور مسجد کے لیے وقف کر دیا۔ میرے بھائیو، اس کے علاوہ بھی بہت ساری خدمات ہیں حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی اسلام کے لیے۔ انہوں نے بارہا مرتبہ مسلمانوں کی مدد کی اپنے مال سے اور خود جنگوں میں شریک ہو کر۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پسندیدہ صحابہ میں سے تھے۔ میرے بھائیو، اسی روایت میں ایک واقعہ موجود ہے 3638 نمبر روایت میں سنن نسائی کی کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ مکرمہ کے ایک پہاڑ پر موجود تھے جس کا نام سبیر تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ حضرت ابوبکر، حضرت عمر اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہم بھی موجود تھے۔ تو وہ جو پہاڑ تھا نا وہ ہلنے لگا، اس میں حرکت سی محسوس ہوئی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا پاؤں مبارک پہاڑ کے اوپر مارا اور کہا کہ اے سبیر، آرام سے رہ، تم پر اس وقت ایک نبی، ایک صدیق اور 2 شہید موجود ہیں۔ یعنی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عمر فاروق اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی شہادت کی جو خوشخبری ہے وہ پہلے ہی سنا دی تھی، پہلے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرما دیا تھا کہ یہ جو دونوں صحابی ہیں یہ شہید ہیں، اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ جو ہیں وہ صدیق ہیں، ان کو صداقت کا لقب بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہی اپنی زبان مبارکہ سے دیا تھا۔ میرے بھائیو، صحابہ کرام علیہم رضوان کا جو مقام ہے، جو مرتبہ ہے وہ بہت بلند ہے۔ تو صحابہ کرام علیہم رضوان کی سیرت مبارکہ میں بہت ساری روایتیں ہیں، بہت ساری احادیث ہیں، لیکن میں نے اپنی اس مختصر ویڈیو میں چند ایک روایات آپ کے سامنے رکھی ہیں اور چند ایک مثالیں حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی سیرت کی آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ میرے بھائیو، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم دین اسلام کی خاطر کام کریں، دین اسلام کی خاطر قربانیاں دیں، دین اسلام کو فالو کریں، اور جس طرح صحابہ کرام علیہم رضوان نے دین اسلام کی خاطر قربانیاں دی، اپنا گھر بار، اپنا مال اللہ کے راستے میں قربان کیا، یہاں تک کہ اپنی جانیں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں وقف کی، اسی طرح ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی ان کے نقش قدم پر چلیں اور اپنا مال، جان، اپنی اولاد سب کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں وقف کریں۔ تو دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو اپنے ہدایت یافتہ بندوں میں
اپنے انعام یافتہ بندوں میں شامل کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی اپنے ہدایت یافتہ بندوں میں اور اپنے انعام یافتہ بندوں میں شامل فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔